अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। उम्मीद करता हूँ आप सब अल्लाह के फजल करम से खैरियत से होंगे। खलील जबरान का नावल जर्द पत्ते पेश कर रहा हूँ और आज उसकी बाप नंबर 4 किस्त नंबर 4 पेश खिदमत है। चंद ही रोज़ में मैं तन्हाई से घबरा गया। किताबों में पनाह ढूंढी थी तो उनके चेहरे भी पुरहौल दिखाई दिए। आखिर उसी में रहनजाज नजर आई कि अपने अब्बा मरहूम के दोस्त फारिस अफंदी साहब के यहाँ हाजिरी दूँ। ये सोचा वो बाहर निकल आया। एक सवारी ली और ड्राइवर को उनके घर की राह बताई। सनोबर के पेड़ों के करीब पहुंचकर ड्राइवर ने एक प्राइवेट रास्ता इख्तियार किया। उस रास्ते पर दोनों तरफ बैद मजनू के पेड़ साया फगन थे। इधर उधर दूर तक सब्जे का फर्श बिछा था। अंगूरों की बेलें दूर तक फैलती चली गई थी और रंग बिरंगे फूल चमक और महक रहे थे। चंद मिनट बाद हम मंजिल मकसूद पर जा पहुंचे। ये एक अलग थलग मकान था जो चारों तरफ से एक खूबसूरत बाग से घिरा हुआ था। फजा गुलाब, यास्मीन और गेंदे की खुशबू से महक रही थी। जो ही मैं सवारी से उतर के वसी और फराग बाग में दाखिल हुआ तो फारस आफंदी मुझे अपनी तरफ आते दिखाई दिए। मुझे देखते ही वो फूल की तरह खिल उठे, बड़े प्यार से मेरा हाथ थामा और घर के अंदर ले चले। जब वो मेरे पास बैठ गए तो मुझे यूं लगा जैसे मैं अपने शफीक बाप के करीब बैठा हूँ। उन्होंने मुझ पर सवालात की बौछार कर दी। मेरी मौजूदा ज़िंदगी, मुस्तकबिल और तालीम के बारे में कितने ही सवाल कर डाले। मैं उनके सवालों के जवाब देता रहा। मेरे लहजे से शौक, फरावां और अज़्म व जवां की हरारत टपक रही थी और मेरे कानों में जैसे हम्दो सना की घंटियां सी बज रही थीं। मेरे कानों में जैसे हम्दो सना की घंटियां सी बज रही थीं और मैं पुरुमीद ख्वाबों के बहरे करा में हलकोरे ले रहा था। उसी साहत बेखुदी में बनफशी पर्दों के पीछे से एक पुरशबाब जोशीदा नमूदार हुई और सीधी मेरी समझ बढ़ी। वो सफ़ेद रेशम का शाहाना गाउन पहने हुए थी। मैं फारस आफंदी के साथ ही उसके इकबाल को उठ खड़ा हुआ। ये मेरी बेटी सलमा है, फारस आफंदी ने मुझसे कहा और फिर अपनी बेटी से मुखातब हुआ। तकदीर की नवाजिश तो उसने मेरे दोस्त के बेटे से मुझे मिलवा दिया। ऐसे मिलो बेटी। और उसी लम्हे सलमा ने मेरी जान यूं देखा जैसे उस बात का यकीन चाहती हो कि उनके घर में वाकई को मेहमान आ सकता है। खैर तो इस्ताजाब के इस आलम में सलमा ने अपनी मरमरी हाथ मेरी तरफ बढ़ाया और उसके फूल ऐसे कोमल हाथ को अपने हाथ में लेते हुए मुझे यूं लगा कि दर्द की एक टीस मेरे दिल चीर के निकल गई है। हम खामोश बैठे रहे। लगता था सलमा अपने साथ किसी आसमानी रूह को ले आई है जिसके एहतराम में चुप साध लेना इबादत की एक रस्म। आखिर उसने खुद ही बोहरे सकूत तोड़ते हुए कहा, मेरे अब्बा ने न जाने कितनी बार मेरे सामने अपनी माजी की दास्तानें दुहराई हैं। आपने अहद शबाब के किस्से सुनाए हैं कि जिनमें आपके अब्बा भी उनके रफीक रहे हैं। अगर आपके अब्बा भी आपसे इस किस्म के वाक़यात बयान किए हैं तो मैं समझती हूँ कि हमारी ये मुलाकात पहली नहीं कही जा सकती। जब वो ये बातें कह रही थी तो मैं एक अज़ाब अज़ीम में मुब्तला था। मैं ये फैसला नहीं कर पा रहा था कि उसे देखूं कि उसकी बातें सुनूं, वजूद की रनाइयों पर नज़र रखूं कि आवाज़ की लताफत में खो जाऊं, होठों की शफ़क़ को देखूं या लहजे की हलावत को चखूं। मेरे चारों तरफ हुस्न और जमाल का नूर सा फैल गया था। नूर और लय एक हो गए थे और मैं उनमें तहलील हो गया था। बेखुदी की ये नाशाद आ गई साथ किसी और को नसीब कब हुई होगी। फारस-अफंदी अपनी बेटी के इस तर्ज तकल्लुम पर खुशी से खिल उठा और मुझसे यूं मुखातब हुआ, सलमा बहुत जज्बाती है। वो हर शय को दिल की आंख से देखती है। फिर वो हर बात को नहायत मुख्तार लहजे में अदा करने लगा। मैं महसूस कर रहा था कि उसे मेरी ज़ात में कोई ऐसी महसूस साज़ खूबी नज़र आ गई है जिसने उसे यादों के दोष पे बिठा के माजी के नशात आफरी वादियों में पहुंचा दिया है। उसे देख के मुझे अपने मुस्तकबिल में झांकने का मौका मिल गया था, लेकिन उसके बरक्स वो मुझे यूं देख रहा था कि जैसे मैं कोई नन्हा सा कमज़ोर पौधा हूँ और वो तनावर दरख्त की तरह मुझे अपनी पनाह में लेने की कोशिश कर रहा है। वो मुझे सरकश हवाओं से बचाने की फिक्र में थे। उसका ख्याल था कि मैं उस नन्हे से कमज़ोर पौधे की तरह हूँ जो नसीम सहर के झोंकों से भी लरजने लगता है। लेकिन सलमा खामोश थी। वो एक बार मेरी तरफ देखती और दूसरी बार अपने बाप की तरफ। तो मुझे यूं महसूस होता कि जैसे वो फसाना हयात के पहले और आखिरी बाब का मुताला कर रही हो। वो दिन तेजी से गुजर गया। मैं खिड़की में खड़ा गरूब आफ्ताब के हसी मंजर से लुत्फ अंदोज हो रहा था। लगता था
کہ سورج کی کرنیں لبنان کی بلند چوٹیوں کے عربی ہونٹوں کی آخری بار چم رہی تھی۔ فارس افندی اپنی ماضی کے واقعات دہراتے رہے اور میں نیم خوابی اور نیم بیداری کے عالم میں انہیں سنتا رہا۔ میری محفیت اور اشتیاق نے اس کا غم مسرت میں بدل دیا تھا۔ سلمہ میری قریبی کھڑی کھڑکی سے لگی بیٹھی تھی۔ اس کی آنکھوں میں خضر و ملال کے سائے تیر رہے تھے اور ہونٹ یوں بند تھے جیسے انہیں خاموش رہنے پر مجبور کر دیا گیا ہو۔ سلمہ بول نہیں رہی تھی لیکن اس کا حسن و جمال محو تکلم تھا۔ حسن کی بھی اپنی ایک زبان ہوتی ہے۔ یہ زبان لفظوں اور ہونٹوں کی محتاج نہیں ہوتی۔ یہ غیر فانی زبان ہے اور کائنات ہر انسان اسے سمجھتا ہے۔ یہ آفاقی زبان جھیل کی مانند ہے جو ہمیشہ خاموش رہتی ہے لیکن گرگراتی اور شور مچاتی ہوئی ندیوں کو اپنی گہرائیوں میں اتار لیتی ہے، اور پھر وہی ازلی اور ابدی سکوت چھا جاتا ہے۔ حسن کا ادراک ہماری روح ہی کر سکتی ہے۔ حسن ہماری اٹھان کو مفلوج کر دیتا ہے۔ ہم اسے لفظوں میں بیان کرنے پر قادر نہیں ہیں۔ ایک احساس ہے جو بصارت سے ماورا ہے۔ یہ دو نگاہوں کے درمیان پوشیدہ ہے کہ جو دیکھنے کی حد تک دیکھتی ہے اور دوسری جو دوربین کی وساست سے اشیاء کا مشاہدہ کرتی ہے، لیکن اپنی اپنی جگہ دونوں ہی حسن کو دیکھنے سے محروم رہتی ہیں۔ حسن حقیقی اس کرن کا نام ہے جو ارواح مقدس کے تقدس سے جنم لیتی اور جسم کو منور کر دیتی ہے۔ زمین کے عمیق سے پھوٹنے والا زمین کے عمق سے پھوٹنے والی زندگی کی طرح جو پھولوں کو رنگ و بو اور رس عطا کرتی ہے، حقیقی حسن روحانی و آہنگی سے وجود میں آتا ہے، اور اس روحانی اور آہنگی کا دوسرا نام محبت ہے۔ محبت ایک مرد اور ایک عورت کے ہم آہنگ محسوسات کو کہتے ہیں۔ کیا میری اور سلمہ کی روحیں اس روز ہم آہنگ ہو گئی تھیں کہ جب ہم پہلی بار ملے تھے؟ اور کیا یہ میرا جذبہ محبت تو نہیں تھا کہ جس نے اسے کائنات کی حسین ترین عورت کا مقام دیا؟ کہیں یہ شراب جوانی کا خمار تو نہیں تھا کہ جس نے ہم کو حقیقت کا روپ دے دیا اور جو نہیں تھا اس کے ہونے کا یقین دلا دیا؟ کیا میرے شباب نے میری آنکھیں بند کر دی تھی کہ میں آنکھیں بند کرنے کے بعد ہی اس کی روشن آنکھوں کا نظارہ کر سکتا تھا، اور اس کے لبوں کی حلاوت اور اس وجود کی نزاکت کو کھلی آنکھوں سے محسوس نہیں کیا جا سکتا تھا؟ کیا یہ اس کی لطافت و حلاوت اور نزاکت اثر تھا کہ میری بصارت بیدار ہوئی اور میں نے عشق کے غم و نشاط کو زندگی میں پہلی بار محسوس کیا؟ ان سوالات کے جواب دینا میرے لیے از حد محال ہے۔ البتہ یہ بات بھی پوری سچائی سے کہہ سکتا ہوں کہ سلمہ سے ملاقات کے اولی ساختوں میں میرا دل اس نشاط پرور در سے آشنا ہوا، اس کی ٹیسیں میں نے بیشتر ازیں کبھی محسوس نہیں کی تھی۔ اس روز میرے دل میں ایک انوکھا اور انجانا جذبہ اتر آیا تھا، اس روح کی طرح جو آغاز آفرینش میں زمین کے ہاتھوں پر تہتی رہی تھی، اور میرا غم میری مسرت اسی روز پیدا ہوئی۔ اس طرح سلمہ سے پہلی ملاقات اختتام کو پہنچی، لیکن اس روز خالق کائنات نے مجھے بلوغت اور خلوت کی زنجیروں سے آزاد کیا اور میں قافلہ عشق کے ہم رکاب ہوا۔ کائنات میں محبت آزادی کی مظہر ہے۔ یہ ہماری روحوں کو اس معراج پہ لے جاتی ہے کہ انسان قوانین اور مظاہر فطرت اس کا راستہ نہیں بدل سکتے۔ دم رخصت فارس افندی نے مجھے اپنے قریب کرتے ہوئے محبت میں لہجے میں کہا، سنو میرے بیٹے، اب کہ تم نے یہ گھر دیکھ لیا ہے تمہیں اکثر یہاں آنا پڑے گا۔ تم جب بھی یہاں آؤ یہی سمجھو کہ اپنے باپ کے گھر آئے ہو۔ مجھے اپنے باپ کے مقام پہ سمجھنا اور سلمہ کو اپنی ہمشیرہ جاننا۔ یہ کہتے ہوئے اس نے سلمہ کی طرف تائید طلب نگاہوں سے دیکھا۔ اس نے بھی اس بات میں گردن ہلا دی اور پھر میری جانب یوں دیکھا کہ جیسے میں اس کا گم گشتہ رفیق ہوں۔ فارس افندی کے پیار بھرے لفظوں نے مجھ محبت کی راہ پہ سلمہ کا حف صبر بنا دیا۔ اس کے شیریں الفاظ کسی الہامی نغمے کی طرح تھے کہ جس کا آغاز وجد کن اور اختتام مخزون کن ہوتا ہے، اور روحوں کو پہلے تو روشنی کے پرسکون خلا میں لے جاتے ہیں اور پھر انہیں لپکتے ہوئے شعلوں کے سپرد کر دیتے ہیں، اور محبت بھرے الفاظ کو اس جام کی طرح ہیں جس سے ہم حلاوتوں اور تلخیوں کا مشروب پیتے ہیں۔ میں ان سے رخصت ہوا تو فارس افندی باغ کے آخری گیٹ تک میرے ساتھ آیا۔ اس وقت میرا دل کسی ترسیدہ انسان کے فوٹو کی طرح لرز رہا تھا۔